बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अबरार रशीद आपकी खिदमत में एक मरतबा फिर हाजिर है। तीन खबरें हैं, तीनों की तीनों इंतहाई इम्पोर्टेंट। सबसे पहले तो खबर ये है कि इसराइल ने शाम में ईरान की एम्बेसी पर हमला किया है। इससे अब खित्ते में कशीदगी मज़ीद बढ़ेगी। पाकिस्तान ने बल्कि खैबर पख्तूनख्वा पुलिस और कानून नाफिज करने वाले दीगर अदारों ने 26 मार्च को जो बिशाम में चाइनीज़ इंजीनियर्स पर जो हमला हुआ था उसके मास्टर माइंड समेत दीगर दहशतगर्दों को गिरफ्तार कर लिया है। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उर्फ सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल या सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल उर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए एक बहुत बड़ा धचका, बहुत बड़ी बुरी खबर। आज हालांकि एक लिहाज से, बल्कि कल एक लिहाज से उनके लिए अच्छी खबर थी कि इमरान खान और बुशरा बीबी की जो तोशा खाना वाला केस में जो सज़ा थी उनको मुअत्तल किया गया था। मेरा ख्याल है आगाज़ करते हैं इसराइल के ईरान पर हमले के। जो हमले का जो वाक़या हुआ है आज या गुज़श्ता रोज़ इसराइल ने मिज़ाइल हमले किए हैं दमिश्क में वाक़े ईरान की एम्बेसी पर यानी सफारत खाने पर। उसमें 8 अफराद हलाक हुए हैं, इसकी तस्दीक हो चुकी है। और ये भी बताया गया है अल जज़ीरा के मुताबिक कि इस हमले में ईरानियन रेवोल्यूशनरी गार्ड जिन्हें पासदारान इनकलाब कहते हैं उनका एक अहम कमांडर या जनरल भी जाँ बहक हुआ है। इस वाक़े के बाद ज़ाहिर है कशीदगी फैल गई पूरे इलाके में। जो दीगर इमारतें हैं उनको भी आग ने अपनी लपेट में ले लिया। लेकिन ईरान ने यह कहा है कि शाम ने कुछ मिसाइल जो इसराइल की तरफ दागे गए थे उनको इंटरसेप्ट किया है। उधर शामी जो वज़ीर ख़ारजा हैं उन्होंने ईरानी वज़ीर ख़ारजा से बातचीत की है। लेकिन अब इससे ज़ाहिर है कि इलाके में मज़ीद कशीदगी बढ़ेगी आने वाले दिनों में। अब दूसरी जो बात है वो भी हमले से मुताल्लिक है। आपको याद होगा कि बिशाम में चीनी इंजीनियर्स पर हमला किया गया था जिसके नतीजे में 5 चीनी हलाक और एक पाकिस्तानी शहरी जो उनका ड्राइवर था वो जाँ बहक हुए हैं। अब इस वाक़े में मुलव्वस दावा ये किया गया है कि तमाम जो मुलव्वस दहशतगर्द जो हयात हैं उनको गिरफ़्तार कर लिया गया है और इसका मास्टर माइंड भी इस वक्त कानून नाफिज करने वाले अदारों की तहवील में है। अब ज़राए ने यह दावा किया है कि इसमें खैबर पख्तूनख्वा की पुलिस और CTD जो हमारा डिपार्टमेंट है, काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट, उन्होंने बड़ी मेहनत के बाद इस नेटवर्क तक रसाई हासिल की है। और इब्तदाई जो इन दहशतगर्दों से जो मालूमात मिली हैं उनके मुताबिक इस हमले की मनसूबाबंदी जो है वो अफ़गानिस्तान में की गई और इसके काफ़ी शवाहिद हैं। और अभी तक ये भी बताया गया है कि जनाब ये जो इस बात का तयन करना अभी बाकी है वहाँ से उस गाड़ी से जो कुछ भी चीज़ें मिली हैं कि क्या उस गाड़ी में जैमर लगे हुए थे, नहीं लगे हुए थे, दीगर शवाहिद इकट्ठे किए जा रहे हैं। लेकिन अच्छी बात यह है कि इस हमले के जो मास्टरमाइंड समेत जो दहशतगर्द हैं वो गिरफ्तार हैं और उम्मीद की जा सकती है कि उनसे मज़ीद मालूमात हासिल होंगी। अब आते हैं जनाब पाकिस्तान तहरीक के इंसाफ उर्फ सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के लिए एक बहुत बुरी खबर है। बुरी खबर ये है कि जनाब कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट ने तहरीक इंसाफ के हमायत याफ्ता जितने भी अरकान कौमी असम्बली हैं या थे जिन्होंने बयान हल्फी देकर एफिडेविट देकर सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल में शमूलियत इख्तियार की थी, अब उनको आज़ाद अरकान डिक्लेयर किया गया है जिनकी तादाद 88 बताई जाती है। और ये बहुत बड़ा धचका है क्योंकि आपको पता है जो आज़ाद अरकान किसी भी असेंबली में हों तो वो आज़ाद मंश होते हैं, वो अपनी मर्ज़ी के मालिक होते हैं, वो अपनी पार्टी पॉलिसी के ताबे नहीं होते, ना उन पर फ्लोर क्रॉसिंग की कोई शिक जो है वो लागू या नाफिज हो सकती है। मिसाल के तौर पर ये 88 आज़ाद अरकान हैं
جو کہ حمایت یافتہ تو پی ٹی آئی کے ہیں لیکن قومی اسمبلی میں ان کی حیثیت آزاد ارکان کی ہے، اور ان میں سے مثال کے طور پر میں مثال دے رہا ہوں 20-25 یہ فیصلہ کرتے ہیں کہ جناب آئندہ بجٹ میں وہ حکومت کے حق میں ووٹ دیں گے، یا کسی بھی بل میں کسی بھی معاملے میں وہ حکومت کے حق میں ووٹ دے دیتے ہیں، تو ان پر بجٹ میں خاص طور پر تو ان پر فلور کراسنگ کی جو ہے وہ جو شکیں ہیں وہ لاگو نہیں ہوں گی، نہ وہ ڈی سیٹ ہوں گے۔ اسی طرح اگر وہ یہ فیصلہ کرتے ہیں کہ جناب ہم حکومتی بینچوں پر بیٹھیں گے، ہم نے پی ٹی آئی میں نہیں بیٹھنا، تو اس پر بھی ان پر فلور کراسنگ کی شک لاگو نہیں ہوگی۔ اس وقت جو قومی اسمبلی میں، اچھا یاد رہے کہ یہ پی ٹی آئی یا سنی اتحاد کونسل نے قومی اسمبلی سیکریٹریٹ کو یہ درخواست جمع کروائی تھی کہ پاکستان تحریک انصاف یا سنی اتحاد کونسل کے جو لیڈر آف دی اپوزیشن ہوں گے وہ عمر ایوب خان ہوں گے۔ اب قومی اسمبلی سیکریٹریٹ نے پی ٹی آئی حمایت یافتہ سنی اتحاد کونسل کے 88 ارکان نے اسمبلی کو آزاد ڈکلیئر کیا ہے۔ قومی اسمبلی میں قائد حزب اختلاف کے لیے صرف سنی اتحاد کونسل کی طرف سے عمر ایوب کا نام دیا گیا ہے۔ حکومتی اتحاد کے ممبران کی تعداد 226 ہے۔ قومی اسمبلی میں مسلم لیگ نون کے 122، پیپلز پارٹی کے 70، ایم کیو ایم کے 22 ارکان ہیں، جمعیت علماء اسلام کے 11، مسلم لیگ کاف کے 5، استحکام پاکستان پارٹی کے 4، مسلم لیگ ضیاء اور بلوچستان عوامی پارٹی اور نیشنل پارٹی کا ایک رکن ہے۔ قومی اسمبلی میں ایم ڈبلیو ایم یعنی مجلس وحدت المسلمین، بی این پی اور پی کے میگ یعنی پشتونخوا ملی عوامی پارٹی کا بھی ایک رکن ہے۔ تو بڑی آسانی سے قومی اسمبلی میں اس وقت حکومتی اتحاد کی تقریباً 2/3 اکثریت بن جاتی ہے، اور اگر کسی بھی ترمیم میں یہ ایبسٹین کرتے ہیں، ڈیفیکٹ کرتے ہیں جن ارکان کو آزاد ڈکلیئر کیا گیا ہے، تو وہی جس طرح میں نے کہا ہے کہ ان پر کوئی فلور کراسنگ کی جو شک ہے یا پابندی ہے اس کا اطلاق نہیں ہوگا۔ اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ یہ پاکستان تحریک انصاف عرف سنی اتحاد کونسل کے لیے ایک بہت بری خبر ہے، اور آنے والے دنوں میں آپ دیکھیے گا کہ سینٹ میں بھی یہی صورتحال ہوگی۔ جس وقت میں آپ سے مخاطب ہوں، آج کے دن خیبر پختونخوا سمیت دیگر صوبوں میں سینٹ کے الیکشن ہونے ہیں۔ خیبر پختونخوا میں 11 نشستوں کے لیے انتخاب ہونا ہے، لیکن ابھی تک یہ نہیں معلوم کہ آج ان ارکان سے حلف لیا جائے گا جو مخصوص نشستوں پر منتخب ہوئے، یا سینٹ کا الیکشن ملتوی ہوگا۔ اگر ایسا ہوا، اسمبلی کا اجلاس نہ بلایا گیا ہائی کورٹ کے حکم کے باوجود، تو اس کو آئین کی خلاف ورزی تصور کیا جائے گا، اور اسلام آباد میں موجود ہمارے ذرائع بتاتے ہیں کہ وفاقی حکومت اس حوالے سے خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ اور خیبر پختونخوا اسمبلی کے اسپیکر بابر سلیم سواتی کے خلاف آئین کی خلاف ورزی کے حوالے سے ایک ریفرنس سپریم کورٹ کو بھجوا سکتی ہے۔ اب دیکھتے ہیں اس سارے معاملے کا انجام کیا ہوتا ہے، لیکن آنے والے دن ہمیں سیاست کے میدان میں انتہائی گرم نظر آتے ہیں، نہ صرف سیاست بلکہ عدالتی میدان میں بھی۔ فی الحال مجھے دیجیے اجازت، خدا حافظ۔